कप्तान का लाहौर में यलगार करेगा, दुनिया देखेगी। अमेरिकी कांग्रेस के रुकन ने कप्तान से मुलाकात क्यों की? अमेरिका इंपोर्टेड वजीर आजम को कितने डॉलर दिए? हुण जिहड़ी गल मैं तुहाडे नाल करन लगा है भी तुसी जरा गौर नाल सुनियो। मेरी कॉल का इंतजार करना, कभी भी इस्लामाबाद बुलवा सकता हूं, कभी भी इस्लामाबाद बुलवा सकता हूं। ये खान साहब, ये शमा है, शमा है, पाकिस्तान के शमा है और पूरी दुनिया के लिए शमा है। हर जगह पर इनका परवाना मौजूद है। जो बात कह रहा हूं, इमरान खान से मोहब्बत क्यों? लड़की ने सब कुछ लाजवाब कर दिया, लाजवाब। परवेज लाई की बड़ी साजिश पकड़ी गई, एक सूबा दो वजीर आला। तमाशा क्या है? इमरान खान मीनारे पाकिस्तान पर क्या करेंगे ये तो पता लग सी न जिसले। टीम अचानक पलट गई। अमरीकी वफद कप्तान के घर पहुंच गया। अमरीकी रुकन कांग्रेस अलोनी इमरान ने कप्तान की तारीफों के पुल बांध दिए। अमेरिका से क्या पैगाम आया है? तैल का खेद इंकशाफ। खान ने तारीख रकब कर दी, लाहौरियों ने हक अदा कर दिया। जलसा का देखकर आरफ हमीद पलटी, दाद देने लगे, दाद। कबल अज वक्त कबल अज वक्त मुंतखबात का बड़ा इशारा मिल गया। इशारा मिल गया। बिलावल नवाज शरीफ के मामलात है तय, मौलाना की छुट्टी, गैर मुल्की साजिश के सबूत मिल गए। असद मजीद डट के मरासले की हकीकत मदाखलत हुई। कैसे क्या कह दिया? मरासला झूठा है। सलामती कमेटी इजलास की अंदरूनी कहानी की है, ये बड़ी बात है। इमरान खान का नया रिकॉर्ड, मरियम नवाज भी सुनते पसीना आ गया। फौज के हवाले से अहम पैगाम, भरपूर जलसे होंगे, आवाम को शिरकत की तायीद। ये बड़े मामलात हैं। खान को गुफ्तागी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बर्दाश्त नहीं। जो गुफ्तागी करेगा उसका सर कला कम करा तुन, फरियाद न करा तुन, माफी न दिया तुन। और जेड़े बच्चियां ना लगे पीछे, ए 2 नंबर जनानियां रखी निया, इन्होंने संसार करा तुन। कप्तान की नई मदद की वीडियो आ गई। रुकावटें और धमकियां और हुकूमती उचकंडे के बावजूद कप्तान को कोई नहीं रोक सकता। इमरान ने अगले पिछले तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। ARY न्यूज की नशरियात बंद करके हुकूमत ने घटियापन का मुजाहरा किया है, बहुत घटियापन का मुजाहरा किया है। ARY की बंदिश करके नशरियात की जाती मफादात के लिए फौज को बुरा भला कहने वाला कौन है? फौज पाकिस्तान तनाज़ा कौन बना रहा है? मौजूदा साजिश और ये जो मामलात हैं ये अच्छे नहीं, इनके पीछे कोई बहुत बड़ी घुमड़ घेरी है। इमरान खान की किस्मत का फैसला होने जा रहा है। शहबाज शरीफ की जनरल बाजवा समेत 3 चीफों से कौमी सलामती की मीटिंग शुरू, बड़ा ऐलानिया जारी होने वाला है। सफीर असद मजीद के बयान के बाद सारा खेल उलट गया। जड़ी गल आखना, इमरान खान के लिए आज नहीं निकलूंगा तो कल निकलूंगा, रोटी कपड़ा नहीं आजादी चाहिए। लाहौर जलसे में ख्वातीन जज्बाती हो गई, जज्बाती। मैं पाकिस्तान से बेवफाई नहीं कर सकता। अमेरिका धमकी दी थी। पाकिस्तान के हीरो असद मजीद डट गए। असद मजीद ने मीटिंग में सबको उगलवा दिया। शहबाज शरीफ की मीटिंग में मुश्किल उतर आई, सुनकर सारे खामोश हो गए। अमेरिकी सफीर धमकियों का एतराफ कर लिया। दबाव के बावजूद इमरान खान की हमायत। शहबाज शरीफ इस्तीफा दे सकते हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। बाहुक्मे अलाई शहबाज शरीफ वजीर आजम इंपोर्टेंट वजीर आजम ये इस्तीफा देंगे इंशाअल्लाह। देंगे इंशाअल्लाह।
اسمبلیوں میں جھوٹ کا جنازہ شہباز شریف فلسطین پر خاموش کیوں؟ قومی اور پنجاب اسمبلیوں میں جو کچھ ہوا ذمہ دار عدالتیں ہیں، عدالتیں ہیں، عدالتیں ہیں۔ ہاں شہباز شریف کا استعفیٰ، فواد اور سب کی بڑی بیٹھک بڑی۔ اگر صحیح اسلامی حکومت دیکھنا چاہتے ہو تو انہیں دیکھ لو، زیکر نیک میں میدان میں آگے، اے اسلامی اے منہ تا مسور نہیں دال ہیں، اللہ خیر کرے اللہ۔ جنہیں بے قابو رات گئے کپتان کے سینے میں چھپے رات سامنے ہی آگے، پہلی دھمکی امیز مراسلہ چھپا لیا گیا، پھر کہا خان صاحب ابھی یہ بات نہ کرو، بار بار کہا مراسلہ کا ذکر نہ کریں۔ شہباز گل نے دھماکہ کر دیا، دھماکہ۔ مولانا کے پاس آخری 3 ایشو آپریشن ایشو۔ فضل الرحمان کیوں رو پڑے؟ حافظ حسین احمد کی بڑے انکشاف۔ اے روے نہ تکے کرے میں یا حیاسی فضل الرحمان نہ تو ہو سی، اے دروازے نہ لڑکتا رہا سی، لڑکتا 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 لڑکتا۔ جڑی گل کرنا پیاں قومی سلامتی کمیٹی کا سازشی خط پر رد عمل۔ خط سچا ہے، سازش ہوئی ہے اور اداروں کو ساتھ ثبوت چاہیے۔ یہ ثبوت چاہیے۔ تسی اگر یہ گل آخنے اساں کول اس دے معاملات ہی کوئی نہیں، اساں ڈسکس ہی کوئی نہیں کیتے، معاملات تو ہے ہی کوئی نہیں۔ خانہ کعبہ پر اور روضہ رسول پر لوگوں کو عمران خان کے لیے روتے دیکھا۔ عمران خان کا بال بھی کوئی بھینگا نہیں کر سکتا۔ اگر کچھ ہوا تو خانہ جنگی ہوگی۔ کان کھول کر سن لو، پارٹی تو ابھی شروع ہوئی ہے، میری کال کا انتظار کریں عمران خان۔ جب تک آن کو ماننے والے موجود ہیں تنقید سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ سپریم کورٹ عدالت کا کام ہے سب کو ساتھ کرنا، ناقدین کے لیے بھی دروازے کھلے ہیں۔ سپریم کورٹ آئین کی بالادستی کے لیے کھڑی ہے۔ قربانیاں دے کر بھی پیپل پارٹی نے ہمیشہ اداروں کا ساتھ دیا۔ کوئی ہمارے بارے میں کچھ بھی سوچے، ملک کی خدمت کرتے رہیں گے۔ ججوں کے ریمارکس اے جڑی ہوں تواڈے نال گل کرن لگا۔ آرمی چیف کے امراض شمالی وزیرستان کا دورہ، پاک فوج کی کوششوں سے دہشت گردوں کو شکست، قبائلی اصلاح کے لیے دہشت گردوں کے خلاف جنگ میں بڑی قربانیاں دی گئی۔ ترقی کے لیے ہر ممکن معاملات کرتے رہیں گے۔ بلوچستان کی ترقی کے لیے ایسے معاملات اٹھا رہے ہیں کہ نوجوانوں کو قومی ادارے میں شاملیت یقینی بنائی جائے۔ وزیر اعظم سے فضل الرحمان، اختر مینگل اور خالد مسکی اور جام کمال اور امیر خان ہوتی کی ملاقاتیں اور سیاسی صورتحال پر مشاورت۔ یہ بڑے معاملات انہوں میں دے دیتے ہیں۔ کراچی کے جلسے کا بڑا ریکارڈ توڑ دیا گیا۔ کتنے لوگ موجود تھے؟ عمران خان کی تقریر کراچی سے جلسہ براہ راست LIVE ہر پاس ہے۔ یہ گندے انڈے ہیں، مولانا کے کلپ چلائے گے، یہ کمپنی نہیں چلے گی۔ مولانا جعلی خلائی مخلوق ہے۔ فضل الرحمان پر برس پڑے۔ یہ وڈی گل تواڈے نال میں کر دی تھی۔ کپتان کے اس خطرناک وار نے اپوزیشن کو ایک نوالے میں نگل لیا۔ کپتان کا ایسا کام کرنے جا رہا ہے جو اپوزیشن کو، سیاست کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دے گا۔ عدم اعتماد کی تاریخ کپتان کا ہی کھیل ہے۔ تہلکہ خیز انکشافات اور چین اور پاکستان کی چال کام کر گئی۔ 40,000 چینی فوج لداخ داخل، بنگلہ دیش دوبارہ پاکستان میں شامل ہونے والے ہیں۔ اور چین اور عمران خان کی کاوشوں سے جڑی گل میں آخنا اور حسینہ واجد پاکستان کا دورہ کریں گی۔ پاکستان غزوہ ہند کا گریزن ہے اور گریزن میں ہی ایٹم بم بنا کرتے ہیں اور چلا کرتے ہیں۔ جو لوگ درود شریف پڑھتے ہیں ان پر آگ حرام ہوگی۔ جو RSS ہے اور بھگوان بنانے والے ہیں یہ خاک بن جائیں گے۔ خاک بن جائیں گے۔ میں جو بات کہتا ہوں خاک بن جائیں گے۔ جو بات آپ کو بتا رہا ہوں، بڑی بات آپ کو بتا دی۔
कप्तान के इस खतरनाक वार ने अपोजिशन को एक नवाले में निगल लिया। क्या कप्तान ऐसा काम करने जा रहे हैं कि अपोजिशन की सियासत को हमेशा के लिए ख़त्म कर देंगे? अदम एतमाद की तारीख कप्तान का ही खेल है और तहलका खेज मामलात। हाँ, शैतान के बाद मुसलमानों का सबसे बड़ा दुश्मन इसराइल है, और ये तो एक ऐसा सांप है जो अपने ही बूढ़े बाप अमेरिका को अंदर अंदर से ही डस कर खत्म कर रहा है। खैर, अच्छी बात है, लेकिन उनको मालूम नहीं सांपों का शिकारी भी होते हैं जिन्हें दुनिया मारखोर कहती है। जेड़ी गल करना पिया इस अपना जहन ही रख छोड़ियो। ये जेड़े मामलात ने ठीक नहीं है। बैतुल मुकद्दस को इसराइल का दारुल हुकूमत तस्लीम करने के मामलात पर रूस चीन खुलकर अमेरिका के खिलाफ मैदान में आगे। बाद औरतों को कफन के जरिए ही पर्दा करवाया जा सकता है, जिंदगी में वो पर्दा नहीं करती। बाद मर्दों का जनाजा मस्जिद में आता है और जिंदगी में नहीं आते। जब जनाजा आता है उस वेले आते हैं। वक्त और समझ एक साथ खुशकिस्मत लोगों को मिलते हैं, क्योंकि अक्सर लोगों पर समझ नहीं होती और समझ आने तक वक्त नहीं रहता। जेड़ी गल करना, एक आखिरी गल मेरी सुन लो। जिस तरह अमेरिका जलील होकर अफगानिस्तान से निकला, इसी तरह भारत कश्मीर से जलील होकर निकलेगा। सबको हो इंशाअल्लाह बाफज़ल ताला।